अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अज़ीम ताज़ा अपडेट्स हमारे पास हैं। अल-क़स्साम ने 5 इसराइली टैंकों को तबाह कर दिया है। बुज़दिल इसराइल की टेंशन जो है वो एक बार फिर मैं ये कहूँगा कि बढ़ चुकी है, लेकिन उन्होंने क्या किया, फिर से टेंट बस्ती पर हमला किया है। लोअर करम में जो है ये फिर से दहशतगर्दी का अमन पर वार हुआ है, उसकी कुछ तफसीलात है। यमन की बड़ी वार्निंग आ चुकी है, उस पर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे हमास जो है मज़हमती तहरीक के अस्करी विंग ने कहा है कि उसने गज़ा की पट्टी के शुमाली हिस्से में 5 इसराइली जंगी टैंकों को निशाना बनाया, जबकि महसूर इलाके पर इसराइली बमबारी में मजीद दर्जनों अफराद हलाक हो गए हैं। यानी एक तरफ तो आप देखें कि सारी सिचुएशन में इसराइल वही कुछ कर रहा है जो उसने सीखा है, हमेशा मासूम लोगों को निशाना बनाना, घरों को निशाना बनाना, खवातीन को निशाना बनाना। आप इसके अपोजिट अगर देखें, हिजबुल्लाह ने हमेशा जो है वार किया है, या अल-क़स्साम ने वार किया तो सिविलियन पर नहीं किया, बल्कि वो सीधा जाके फौजी तंसीबात पर वार किया। वो उसूल है। इसीलिए हिजबुल्लाह की अगर रिस्पेक्ट की जाती, यमन की अगर रिस्पेक्ट है, या अल-क़स्साम ब्रिगेड इनकी रिस्पेक्ट है, तो ये वजह है कि वो आम आदमी को नहीं, वो कहते हैं इनका लेना देना ही जंग से नहीं है, जिनसे लेना देना है हम उसको टारगेट करेंगे। यही वजह है कि वो जिस तरीके से वार करते हैं, तो फिर वो फौजी तंसीबात को निशाना बना। लेकिन एक बुज़दिल रियासत क्या करती है वो भी आपके सामने है। अल-क़स्साम ब्रिगेड ने एक मुख्तसर बयान में कहा कि उसके जंगजुओं ने जबालिया पनाह गज़ीन के मगरब में अल-सफ्तावी इलाके में एक मिरकावा टैंक को धमाका खेज आलात से निशाना बनाया। दूसरे बयान में कहा गया कि उसके जंगजुओं ने जबालिया कस्बे के मशरक में 4 मजीद टैंकों को धमाका खेज मवाद से निशाना बनाया। अल-क़स्साम ब्रिगेड ने एक बयान में कहा कि उसके जंगजुओं ने गजा की पट्टी के वस्त में अल-बरीज पनाह गज़ीन कैंप के मशरक में एक इसराइली अपाची हेलीकॉप्टर को जमीन से हवा में मार करने वाले रॉकेट से निशाना बनाकर तबाह कर दिया है। तो मुजाहिदीन की जो कार्रवाइयां हैं वो उसी तरह चल रही हैं, और उस कार्रवाई में कमी नहीं बल्कि तेजी आई है। इसराइली काबिज अफवाज ने गजा की पट्टी पर अपनी जो जारियत है उसको जारी रखा हुआ है, और मजीद कत्लेआम उन्होंने किए। हफ्ते की सुबह काबिज फौज ने दीर अल बलाह शहर में शोहदाए अक्सा अस्पताल की सड़क के साथ वाक़ एक खेमा पर बमबारी की, जहां पर बेघर अफराद मुकीम थे। इसराइली हमले में गजा शहर के मशरक में वाक़ शुजाया मोहल्ले में गोल खानदान के घर को भी निशाना बनाया गया, जिसके नतीजे में कई अफराद जख्मी हुए। इस दौरान काबिज तैयारों ने गजा शहर के जनूब में वाक़े सबरा मोहल्ले के मगरबी हिस्से को भी निशाना बनाया। शुमाली गजा की पट्टी में जो है वाक़े बैत हनून में भी काबिज अफवाज ने बमबारी और धमाके की। इसराइली फोर्सेस ने गजा पर बमबारी का सिलसिला जारी रखा है। गुज़श्ता 2 रोज से जारी शदीद फ़िज़ाई हमलों में मजीद 140 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जिनमें तकरीबन कम अज़ कम 61 और जुमरात को 77 अफराद शहीद होने की उनकी तस्दीक हो चुकी है। तो बुज़दिल जो दुश्मन होता है वो हमेशा इस तरह वार करता है, जो मैंने आपको बताया कि मासूम लोगों को निशाना बनाता। कुरम एजेंसी के हवाले से अगर बात करें तो फिर एक दफ़ा फिर अमन के जो वहाँ पर वार हुआ है, और वहाँ पर जो अफसोसनाक खबर आई। एक तरफ तो आपने देखा कि वहाँ पर अमन कमेटियाँ बैठी और अमन कमेटियों ने जो फैसला किया, मशरान ने फैसला किया। एक तरफ तो मैं इस चीज़ को आप हैरान होंगे कि एक रियासत जहां पे आईन है, कानून है, वो फ्लॉप नजर आता है, फिर वही पुराना सिस्टम उसको आप उसका सहारा लेते हैं। पहले तो आप अंदाजा लगा लें कि यही जरगा जब ग्रैंड जरगे का इनेकाद पख्तून करते हैं तो क्या होता है, उस पर रियासत की जानिब से हमले किए जाते हैं, उसको तबाह करने के लिए, लोगों को गिरफ्तार करने के लिए। अब जो मोहसिन नकवी साहब हैं वो ये बात करते हैं कि भाई साहब हम लोगों के कार्ड ब्लॉक कर देंगे, पासपोर्ट ब्लॉक कर देंगे। लेकिन इस वक्त अगर आप देखें कि सिचुएशन ये है कि भाई साहब जरगा होता है और जरगे में फैसला होता है कि भाई साहब जो है जरगा होना चाहिए। जरगा चलो बेहतर है, मैं उस चीज़ पे तनकीद भी करनी चाहिए, लेकिन चलो जरगा हो गया। लेकिन उसके बाद जो सब कुछ हुआ है ये अफसोसनाक है। अब ये खबर जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ
اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ جو علاقے ہیں، یعنی میرے پاس جو عدد و شمار آئے ہیں اس میں ڈپٹی کمشنر زخمی ہوئے ہیں۔ یہ بگن کا علاقہ ہے، یہ وہی بگن علاقہ ہے جس میں کئی لوگوں پر سیکیورٹی قافلہ تھا اور ان پر حملہ ہوا اور اس میں زیادہ تر ہلاکتیں ہوئی تھی۔ اس وقت ڈپٹی کمشنر جاوید اللہ محسود جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق، میرے پاس جو خبر آئی اس کے مطابق، اس وقت جاوید اللہ محسود جو ہے اس کو زخمی حالت میں تحصیل لوئر علیزے اسپتال منتقل کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کے علاوہ ایک پولیس اہلکار بھی فائرنگ میں زخمی ہوا ہے۔ علاوہ مقامی ذرائع کا کہنا ہے کہ تحصیل علیزے ضلع کرم میں عرفانی کلی کے قریب جو ہے کلی کہتے ہیں گاؤں کو، سرکاری گاڑی پر پتھراؤ اور فائرنگ کی اطلاعات بھی موصول ہوئی۔ اس حوالے سے سینیٹر راجہ ناصر عباس صاحب نے کہا ہے کہ ہم ڈپٹی کمشنر جاوید اللہ محسود کی جلد صحتیابی کے لیے دعا گو ہیں اور اس مشکل وقت میں پاڑ چنار کے عوام کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی کے لیے اور غذائی کے لیے ہم کھڑے ہیں۔ 87 دن کے طویل انتظار کے بعد آپ نے دیکھا کہ جب غذائی اجناس جو ہیں وہاں پر جا رہے تھے تو کس طریقے سے اس پر حملہ کیا گیا، اور حملہ کرنے کے بعد جو ہے وہاں پر امن کو دوبارہ، یعنی ایک طرف تو آپ امن کی کوشش کرتے کہ امن کی بحالی ہونی چاہیے، پھر وہاں پر جس طریقے سے یہ سب کچھ ہوتا ہے وہ بھی آپ کے سامنے آ جاتا ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت کیا ہو رہا ہے، کتنا ظلم، کتنی زیادتی، کون سے ایسے ہاتھ ہیں کہ وہاں پر وہ اتنے طاقتور ہیں کہ ریاست ان کے سامنے بے بس ہے، کون سی ایسی طاقت ہیں جن کے سامنے سب ریاست، یعنی آپ دیکھیں کہ غزہ کی جب ہم بات کریں تو غزہ کو محصور بنانے میں آپ نے یہ دیکھا ہے کہ امریکہ ہے، یورپ ہے، اسرائیل جیسا طاقتور ملک ہے، یہ سارے لوگ اکٹھے ہو گئے، مسلمان ممالک بھی اس میں شامل ہیں۔ ہم مسلمانوں کو بالکل اگنور نہیں کر سکتے کیونکہ یہ وہ مسلمان ممالک ہیں جنہوں نے اپنے مسلمانوں کے پیٹھ پیچھے میں جو ہے چھرا گھونپا ہے۔ آپ یہاں پہ دیکھیں کرم کا یہ علاقہ، پاڑا چنار کا یہ علاقہ، ریاست اتنی بے بس ہے کہ ایک روڈ کھولنے میں کیا ایسی وجوہات ہے، نہیں وہی بات آتی ہے، پھر سوال اٹھتے ہیں کہ وہی وجہ تو نہیں ہے، معدنیات کی وجہ تو نہیں ہے کہ معدنیات کی وجہ سے ان راستوں کو بندش اور پھر وہاں پہ انتشار اور پھر جنگی زدہ قرار دینا، وہاں پہ لوگوں کو تنگ کرنا، کیا وہ جو سوالات لوگ اٹھاتے ہیں پھر کیا وہ درست ہے؟ کیونکہ اگر یہاں پہ سیکیورٹی یعنی ایک ڈپٹی کمشنر محفوظ نہیں تو ایک عام شخص کیسے محفوظ ہوگا؟ یہی بگن کا علاقہ ہے جہاں پر لوگ جاتے ہیں اور سیکیورٹی ادارے ان کے ساتھ ہوتے ہیں، پاکستان کی فوج ان کے ساتھ ہوتی ہے اور ان کی موجودگی میں وہاں پر فائرنگ ہوتا ہے اور پھر ایک دہشت گرد جو ہے اس کو مارا تک نہیں جاتا ہے۔ تو سوال تو اٹھتے ہیں اور سوال، لیکن آپ دیکھیں کہ دوائیاں نہیں ہیں، غذائی اجناس نہیں ہے، آپ دیکھیں میڈیسن نہیں ہے، پھر آپ دیکھیں پیناڈول کی ٹیبلٹس تک نہیں ہے، بچوں کی جو ہلاکت ہوئی ہے سب، آپ ان بچوں کو کیونکہ دودھ نہیں ہے، ماں جو ہے وہ کیا کرے، ماں کو خود کچھ نہیں کھا رہی ہے۔ تو اس ساری سچویشن میں ریاست کی اس بے بسی کے پر جو ہے بڑے سوالات اٹھتے ہیں کہ ریاست کیوں اتنی خاموش، ایک کرم جیسے علاقے کو جو ہے وہ محفوظ بنانے میں بالکل ناکام ہو چکی ہے۔ تو آگے کیا پھر کون سے ممالک کے ساتھ جب ہم بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں کہ فلاں کے ساتھ لڑیں گے، فلاں کے ساتھ لڑیں گے، پہلے تو اپنے محصور علاقے کو کلیئر کر دو اگر ایمانداری سے کچھ کرنا چاہو۔ اب تک کے لیے اتنے، بہت سارا خیال رکھو، بہت شکریہ۔